किताब के आखिर में जो बात पढ़ा है उसमें बतौर अनुमान के इस आयत को जिक्र किया है और इस आयत में जब हकीकत रब ज़ुल-जलाल को फरमाता है कि क़यामत के दिन हम मैदान महशर में एक तराजू को कायम करेंगे जिसमें इंसान के आमाल को तौला है। बात के शुरू में इस आयत को जिक्र करके पढ़ने वालों को इस बात की तरफ मुतवज्जह करना चाहते हैं कि सब कुछ दुनिया नहीं है बल्कि ये तो धोखा है, असल तो आखिरत है जिसमें हमें और आपको अपने रब के सामने खड़े होकर अपने किए का हिसाब देना है। जब हकीकत उलमा और मुसलमानों के ध्यान और सोच को दुनिया से हटा करके आखिरत की तरफ मुंह करना इस आखिरी बात का मकसद है। मेरे अजीज साहबा, आप जवान हैं, सुबह शाम योगा करेंगे, आदमी खाता है, पीता है, सोता है, पढ़ता है, बेचता है और जिंदगी के अहकाम अपनी इंतहा पर पहुंचते हैं। मेरी एक बात का जवाब दो कि जिंदगी का एक अच्छा खासा हिस्सा गुजर गया, क्या कभी क़यामत के दिन की खौफनाकियों को याद करके आंखों में आंसू आए कि उस दिन क्या होगा जिस दिन रब ज़ुल-जलाल के सामने खड़े होकर अपने किए का हिसाब देना पड़े। और अल्लाह कुरान में कहता है कि अगर तुमने रात के जाने के बराबर की कोई अमल किया होगा तो अटैना बिहा, हम उस छोटे से अमल को भी तेरे सामने पेश किया। हमने क्या बोला उसका भी वजन होगा, हमने क्या किया उसका भी वजन होगा। उस दिन बचेगा तो कैसे बचेगा। एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा बैठी। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की नजर उनके चेहरे पर पड़ी तो देखा आंखों से आंसू जारी। आपने पूछा मन की या आयशा, ये आयशा कौन सी चीज तुमको रुलाती है, क्यों रोती हो? तो उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती है कि ये आखिरत में क़यामत के दिन का मंजर मेरे नज़रों में घूम गया और ये सोच कर आंखों में आंसू आ गए कि किसी का साथ नहीं देगा, कोई किसी की मदद नहीं करेगा, कोई किसी का मुआविन मददगार नहीं करेगा। आखिरत की फिक्र दिल में पैदा है और क़यामत का मंजर आंखों में घूम गया, आंखों से आंसू जाने कैसे भेजेंगे बताओ, कैसे भेजेंगे? दिमाग में घूमा तो आंखों से आंसू जारी। हज़रत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवान
جو باتیں ارشاد فرمائی وہ ہم سب کی آنکھوں کو کھولنے کے لیے کافی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہاں اے عائشہ قیامت کے دن کوئی کسی کا ساتھ نہیں دے گا، اور حال یہ ہوگا کہ لوگ ایک دوسرے کو پہچانیں گے مگر کوئی کسی کی خیریت نہیں پوچھے گا۔ وَلَا يَسْأَلُ حَمِيمٌ حَمِيمًا وَالصَّالِحُ لَهُ، ایک دوست دوسرے دوست کو دیکھے گا، پہچانے گا، اور کوئی کسی کی خیریت نہیں پوچھے گا، کیونکہ ہر ایک خود اپنی معاملے میں پھنسا ہوگا، اس کو اپنی فکر کھائی جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں فرمایا کہ ہاں اے عائشہ، میدان محشر میں تین موقع ایسے آئیں گے جس میں ہر ایک کو صرف اپنی فکر ہوگی، دوسرے کا خیال نہیں اس کے ذہن سے نکلے گا۔ میرے عزیز طلباء، ان تین موقعوں کو ذہن میں رکھ کے جاؤ، میں تمہیں یقین دلاتا ہوں کہ اگر یہ تینوں موقع تمہارے زندگی میں ہوں گے تو دنیا میں کبھی ناکام نہیں، ہر چیلنج کا مقابلہ کرنے میں کامیاب رہو گے، اور مستقبل کی زندگی تمہارے لیے روشن اور مقابلہ کو بھی چیلنج ہے۔ سب سے پہلا موقع فرماتے ہیں اے عائشہ، میدان محشر میں اللہ رب العزت فرشتوں کو حکم دے گا کہ میرے بندوں کے اعمال کا وزن کرو، اور جیسے اعمال کے وزن کا اعلان ہوگا تو ہر ایک کو اپنی فکر ہوگی، دوسرے کا خیال بھی اس کے ذہن سے نکلے گا۔ تو فکر کیا ہوگی؟ ہر ایک کی فکر ہوگی کہ کاش میری نیکیوں کا وزن بڑھ جائے اور میرے گناہوں کا وزن گھٹ جائے۔ کیوں؟ اس لیے کہ رب ذوالجلال کا اعلان ہے وَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ۔ رب ذوالجلال کا اعلان ہے کہ آج جس کی نیکیوں کا وزن بڑھے گا اور ترازو کا پلڑا اس کی نیکیوں کے وزن سے جیسے ہی جھکے گا، میں اس کے لیے جنت کے سارے دروازے کھول دوں گا، اور جس کی نیکیوں کا وزن ہلکا رہ جائے، گناہوں کا وزن بڑھ جائے، تو اس کا ٹھکانہ جہنم کے سوا۔ اعلان ہوگا کہ اعمال کا وزن کیا جائے، فکر ہو کہ نیکیوں کا وزن بڑھ جائے۔ اور میرے عزیز طلباء، میرے سوال کا جواب دو، کیا میدان